बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज है 7 अगस्त 2025 और वेलकम करता हूँ आपको एक और नए व्लॉग के साथ। आज के इस व्लॉग में मैं उन लोगों के लिए एक बेहतरीन हाल लाया हूँ जिन्होंने मुझे बहुत सारे मैसेज किए कि माजिद भाई कोई कम पैसों में पार्ट टाइम काम बताएं जो हम अपने मेन काम के साथ शुरू कर सकते हैं। पार्ट टाइम बिजनेस ऐसा हो कि जिस पे इन्वेस्टमेंट कम हो और प्रॉफिट ज़्यादा हो। तो आज ये वीडियो उन दोस्तों के लिए है। आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह आप अपने मेन काम के साथ एक पार्ट टाइम कारोबार शुरू कर सकते हैं। और ये ऐसा कारोबार है कि इस कारोबार को मतलब नुकसान का अंदेशा बहुत कम और फ़ायदा ही फ़ायदा है इस काम में। और ये काम पूरे 12 महीने और हर हफ्ते हर रोज़ चलने वाली आइटम है। किसी ना किसी घर में ये रोज़ ही तकरीबन जाती है। तो कापी पेंसिल आप अपने हाथ में ले लीजिए, क्योंकि आज मैं इस काम का मुकम्मल खुलासा आप लोगों को बताने लगा हूँ, आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। तो गौर से देखिएगा इस वीडियो को, एंड तक जुड़े रहिए इस वीडियो में मेरे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये बिज़नेस आइडिया। और आपको मैं बताता हूँ कि इसे शुरू करने से लेकर इसे बेचने तक कितनी आपकी इन्वेस्टमेंट होगी और इसमें तकरीबन आपको कितना नफ़ा हो जाए। और ये ऐसा है कि यकीन माने, अगर आपने ये काम शुरू कर दिया तो आप मुझे दुआएं देंगे कि माजिद भाई आपने वाकई एक ज़बरदस्त आइडिया दिया है। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि काम क्या है। ये आप देख रहे हैं मेरे हाथ में इस वक्त 2 अदद पैकेट्स हैं सवैयों के। ये वो आम सवैयाँ हैं जो हर दुकान पर, हर जगह पे, हर गांव में, हर शहर में, हर मोहल्ले में आपको मिल जाती हैं। ये बारीक सवैयाँ हैं और ये इसका साइज़ देखिए, ये थोड़ी सी मोटी हैं। अब इसका मैं आपको तरीक़ाकार बताता हूँ कि इसे किस तरह मंगाना है, कहाँ से मिलेगी, कितने रुपए में मिलेगी, किस तरह आपने पैकिंग करनी है, इस पे कितनी आपकी कॉस्ट आएगी और किस तरह आपने इसे बेचना है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि कहाँ से मिलती हैं सवैयाँ। तो आपको बताता चलूँ व्यूअर्स कि ये आपको लूज़ फॉर्म में एक बंद तोड़े की शक्ल में या एक आप कह लें कि कार्टन की शक्ल में मिल जाती हैं मुख्तलिफ़ शहरों से। जिस तरह मैं अक्सर जाता रहता हूँ फैसलाबाद अपने करियाने की ख़रीदारी के लिए, तो फैसलाबाद मंडी में भी ये काफ़ी मिकदार में आपको मिल जाएंगी। फिर पिंडी से आपको मिल जाएंगी, लाहौर से आपको मिल जाएंगी। इसका तकरीबन आपको 20-25 केजी का एक बैग होता है जो आपको बैग्स की सूरत में मिलता है। अब वो मेरे पास यहाँ मौजूद नहीं है, नहीं तो मैं आपको दिखाता कि किस तरह पैकिंग होके इसकी आती है। तो उस बैग में तकरीबन आपको 40 रुपये पर केजी पड़ती है। या हो सकता है आजकल क्योंकि मैदा काफ़ी डाउन हो चुका है और ये मैदे की बनती हैं, तो हो सकता है कि कॉस्ट आपको 35 रुपये तक भी पर केजी ये आपको मिल जाए। तो अगर 35 रुपये आपको ये पर केजी मिलती है तो इसके ऊपर आप बिल्टी वगैरह का खर्चा डाल के तकरीबन 36-37 रुपये आपको अपने इलाके में पहुंच मिल जाएगी। उसके बाद बारी आती है इसको पैक करने की, इसको पैकेट बनाने की या आगे बेचने की। तो उसमें मैं बताता चलूँ आपको कि आप नया जब आपने काम शुरू करना है तो आपके पास 10,000 रुपये भी हों तो इसका अच्छा खासा स्टॉक आपके पास आ जाएगा। और वो स्टॉक इतना होगा कि तकरीबन आप इस पे 1-1.5 महीना काम आराम से कर सकते हैं। उसमें इतनी क्वांटिटी आपको मिल जाएगी। 10,000 आपने इन्वेस्ट करना है पहले नंबर। दूसरे नंबर पर ये कि कोई आपको इस तो शुरू में आपको इसके लिए कोई बंदा हायर करने की, कोई लेबर हायर करने की कतन कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये माल आपको तैयार सूरत में मिलता है। सिर्फ आपने इसको पैकिंग करनी होती है और आगे बेचना होता है। तो आप जब इसकी जब आप इसका स्टॉक मंगवाएंगे तो आपको ये उस बंद कार्टन में मिलेगी। तकरीबन 20-25 केजी उस कार्टन का वज़न होता है। तो उसके बाद आपने करना क्या है कि बाज़ार से आपने इस तरह के पैकिंग बैग ख़रीद लेने हैं। जो शॉपर वाली दुकान है, किसी भी जगह पर आप
ان سے پتہ کریں گے تو اس سائز کے آپ کو شاپر مل جائیں گے۔ اس سائز کے شاپر خریدنے کے بعد آپ نے صرف ایک عدد میئرنگ اسکیل لینا ہے، جس کو ہم یہ تولنے والا ترازو جو ہوتا ہے یہ کہتے ہیں، اور آپ نے اپنی ایک مقدار سیٹ کر لینی ہے کہ آپ نے آدھا کلو کے پیکٹ بنانے ہیں یا کلو کے پیکٹ بنانے ہیں۔ وہ آپ نے اس سٹاک میں سے، اس توڑے میں سے مال نکالنا ہے اور ان شاپر میں اس کو توڑ کر پیک کرتے جانا ہے، چاہے وہ آپ آدھا کلو رکھیں یا کلو رکھیں، لیکن زیادہ تر آدھا کلو سیل ہوتی ہیں۔ جس طرح میرے پاس یہ دکان پہ پڑی ہیں، یہ آپ دیکھ لیں، یہ میرے پاس سٹاک تھوڑا ہی رہ گیا اس کا، لیکن یہ تقریباً 400 گرام ان کا وزن ہے۔ آپ پورا 500 گرام اس کا وزن رکھیں اور 500 گرام کے حساب سے آپ پیکٹ بناتے جائیں۔ تو یہ تجربے کی بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کی اس پہ 36 روپے پر کے جی آپ کو یہ سوئیاں ملی ہیں، تو اوپر آپ اس کے مزید 2-3 روپے آپ اس طرح کر لیں کہ 4 روپے آپ اس کی مزید کاسٹ رکھیں، اس کے جو آپ نے شاپر لانے ہیں وہ، اور کوئی اگر بیچ میں سے کوئی مال ٹوٹتا ہے یا کوئی ضائع ہوتا ہے تو اس صورت میں، یعنی کہ آپ کو 40 روپے پر کے جی یہ آپ کو تقریباً تیار ملے گی۔ ہر چیز اس پہ مکمل تیار کرنے تک 40 روپے پر کے جی آپ کو یہ پڑ جائے گی۔ تو ابھی اگر میں آپ کو بتاؤں کہ اس کو بیچ کر آپ کو کتنا پروفٹ آئے گا، تو یہ جو میری دکان پہ پیکٹ پڑا ہے 400 گرام کا، یہ مجھے ملا ہے تقریباً میں آپ کو بتاؤں تو 75 روپے کا، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ کلو کے پیچھے یہ اندازہ لگائیں کہ اگر 40 روپے آپ کو پر کے جی اس کی کاسٹ پڑتی ہے، یا لیٹ سپوز 50 روپے آپ کہہ لیں، 50 روپے اس کی آپ کو کاسٹ پڑتی ہے، 50 روپے اگر آپ کو اس کی کاسٹ پڑتی ہے تو آپ آرام سے جو پر کے جی آپ سیل کرتے ہیں تقریباً 100 روپے پر کے جی آرام سے آپ اس سیل کہ 50 روپے آپ کی انویسٹمنٹ ہو اور 50 روپے آپ کو پروفٹ، یہ اتنا زبردست کام ہے۔ اگر اب میں بات کروں اس کا کہ اس لاس کی خراب ہونے کا ڈر، تو اس کا لاس کا اندازہ تقریباً نہ ہونے برابر۔ تیسرے نمبر آتا ہے کہ سیل کیسے کریں یا اس آگے دنوں پہ کیسے، اس کے لیے آپ کوئی زیادہ ٹائم نکالنے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو اس میں صرف آپ 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ تو آپ کا یہ کام چل سکتا ہے۔ تو 1-1.5 گھنٹے میں آپ اچھی خاصی دکانیں کور کر کر اس آپ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں اور اچھا خاصا اپنا سٹاک بیچ سکتے ہیں۔ تو میرے دوستوں، یہ تھا میرا آج کا آئیڈیا، بزنس آئیڈیا۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو یہ پسند آیا۔ ویڈیو کو خاص نہیں بنا سکا، 1-2 دن پہلے بھی میری ویڈیو لیٹ ہو گئی ہے، کچھ مصروفیت اور کچھ طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے۔ تو اگر آج کی یہ میرا بزنس آئیڈیا آپ کو پسند آیا ہو اور آپ کے علم میں اس نے اضافہ کیا ہو، تو اس ویڈیو کو ایک لائک، اور میرے چینل پر اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں کل انشاءاللہ ایک اور نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں۔ اللہ حافظ۔